अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अब्दुर्रज़ाक खट्टी। आखिरकार वफाकी काबीना के फैसले के तहत और वज़ीर आज़म की तजवीज़ पर सदर ममलिकत ने आज सेनेट के इंतखाबात शो ऑफ हैंड के ज़रिए कराने का एक रेफरेंस सुप्रीम कोर्ट के लिए दस्तखत कर दिया है, जिसके बाद अटॉर्नी जनरल ने ये रेफरेंस आज सुप्रीम कोर्ट में जमा करवा दिया है। कहा जाता है कि जल्द ही इस सिलसिले में सुप्रीम कोर्ट फैसला करेगी कि ये रेफरेंस जो है वो काबिल समाअत है या नहीं, और अगर काबिल समाअत होगा तो उसके ऊपर फरीकैन को नोटिस जारी किए जाएंगे। और ऐसा लगता है कि पीडीएम जो है वो आने वाले दिनों में इस रेफरेंस के अंदर एक फरीक के तौर पर शामिल होने का फैसला करेगी, लेकिन ताहाल इस हवाले से कोई फैसला नहीं हो सका है। पीडीएम की क़यादत आज मर्दान में मसरूफ़ थी, तो दूसरी जानिब बिलावल भुट्टो ज़रदारी गुज़िश्ता 2 दिनों से इस्लामाबाद में थे। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की 27 दिसंबर को बरसी है। इस सिलसिले में पीडीएम की सारी क़यादत उस जलसे के अंदर शरीक होगी, और मरीम नवाज़ ने भी ऐलान कर दिया है कि वो भी उसमें शरीक होंगी। ये पीडीएम की क़यादत की शिरकत के हवाले से बिलावल भुट्टो ज़रदारी पीडीएम के जो अहम और सरकर्दा रहनुमा हैं, उनको खुद उनकी रिहाइशगाह पर जाकर या जहां पहुंचना मुमकिन नहीं, उन्हें खुद दावतें दे रहे हैं। इस सिलसिले में वो आज इस्लामाबाद में आफ्ताब अहमद खान शेरपाव की रिहाइशगाह पर गए और महमूद खान अचकज़ई से फ़ोन पर भी बात की। इस तरह वो गुज़िश्ता दिनों अख्तर मेंगल की रिहाइशगाह पर कराची में भी दावत देने गए थे, तो वो यहाँ इस सिलसिले में मसरूफ़ थे। इसी वजह से वो आज मर्दान की रैली में शिरकत नहीं कर सके और उनकी जगह पर फ़रतुल्लाह बाबर अपने पार्टी कारकुनान के साथ इस रैली में शरीक हुए। इस रैली के अंदर बहुत सारी अहम बातें थीं, और आज मौलाना फजल रहमान और मरीम नवाज़ ने बड़ी जो है वो धुआंधार तकारीर की। और कल जो वज़ीर आज़म इमरान खान ने जो तकरीर की थी, जिसमें उन्होंने इस बात का इज़हार किया था कि जब बंदे को हुकूमत दी जाए तो कम से कम 3 माह पहले उसकी तैयारी करनी चाहिए ताकि वो अपनी टीम बना ले, उसके बाद हुकूमत का काम काज संभाले। हालांकि कल की तकरीर में तो उन्होंने एक बात तो ये भी की थी कि 1.5 साल तक तो उन्हें ये बात समझ में नहीं आई कि जो उन्हें पावर डिवीज़न या दीगर वजारतें जो फिगर देती रहीं वो सही थे या गलत थे, लेकिन कल उन्होंने इस बात का एतराफ़ भी किया कि वो सारे जो फिगर थे वो गलत थे, और उन फिगर्स की बुनियाद पर पूरा 1.5 साल वज़ीर आज़म इमरान खान इस मुल्क के 22 करोड़ लोगों को अपने हिकमत अमली और अपने फ़लसफ़े, अपने इल्म, अपने फ़हम और अपने नुक्ते निगाह से लोगों को बताते रहे कि कितना मुश्किल काम है, कितना मुश्किल वक्त है। और इस दौरान बिजली की बेतहाशा कीमतें बढ़ी, गैस की कीमतें बढ़ी, पेट्रोल की दुनिया भर में कीमतें सस्ती हो गई, लेकिन हमारे पास पेट्रोल की कीमतें इतनी ज़्यादा रहीं कि अल्लाह की पनाह। लेकिन उसके बावजूद वो उन सारी गलत आदाद व शुमार के ऊपर लोगों को बेवकूफ़ बनाते रहे। लेकिन हैरानगी की बात यह है कि कल जो उन्होंने तकरीर की थी उसमें यह तो उन्होंने कहा कि 1.5 साल तक उन्हें गलत फिगर दिए गए, लेकिन उन्होंने ये नहीं बताया कि जिन लोगों ने उनको गलत फिगर दिए उनके खिलाफ उन्होंने क्या कार्रवाई की। और सच्ची बात है कि ये अजीब किस्म के हमारे वज़ीर आज़म साहब हैं जो इस तरह की बातें करते हैं। तो कल की उनकी तकरीर को मरीम नवाज़ ने बिल्कुल जो है वो पॉइंट टू पॉइंट उनके ऊपर शदीद किस्म की तनकीद की। उन्होंने कहा कि ये सिर्फ ईमानदारी से ताबेदारी कर सकते हैं, बाकी इनसे और कोई काम नहीं होता। इसी तरह मौलाना फजल रहमान ने भी टिका के जो है वो उनके ऊपर तनकीद की। मर्दान की रैली बड़ी कामयाब थी, लेकिन आज जो सबसे अहम मौजू है वो सदारती रेफरेंस का है। इस हवाले से पीडीएम की जानिब से अभी तक कोई मीटिंग का ऐलान नहीं किया गया। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने 29 दिसंबर को अपनी पार्टी का इजलास बुला लिया है, सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का। इसी तरह दीगर जमातों ने तो वैसे ही बुला लिया था, कुछ फैसले ले भी लिए हैं। लेकिन सबसे अहम बात यह है कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर होगा क्या। अब इशू यह है कि मौजूदा हुकूमत आइन के तहत जो काम आइन में तरमीम के हवाले से है, जो काम पार्लिमान का है,
انہوں نے پارلیمنٹ کی جو قوت ہے، اس کی جو حیثیت ہے یا اس کی جو آئینی حیثیت ہے، اس کو ماننے سے انڈائریکٹ انکار کیا ہے، اور اسی لیے سپریم کورٹ گئے ہیں تاکہ ان سے رہنمائی لے کر سپریم کورٹ کے کندھے پر بندوق رکھ کر وہ یہ کام کریں۔ ایک بات یہ ہے کہ وہ چاہتے تو ہیں کہ اوپن بیلٹ کے ذریعے سینٹ کے انتخابات ہوں، لیکن یہاں ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جن پارٹیوں کے اپنے سینیٹرز نہیں ہوں گے، مطلب ایک چھوٹی سی میں مثال دوں آپ کو، سندھ اسمبلی کے اندر میرا خیال شاید 3 تحریک لبیک کے ارکان ہیں، ظاہر ہے ان کا کوئی بھی سینیٹر کھڑا نہیں ہو سکتا، اب ان کو کس کو ووٹ دینے پڑیں گے۔ اسی طرح دیگر صوبوں میں اس طرح کی بہت سی جماعتیں ہیں جن کے 1 2 3 سے زیادہ لوگ نہیں ہیں ایم پی اے، اب ان کے لیے ایشو یہ ہے کہ وہ کس طرح ان کا نہ امیدوار ہوگا، اگر وہ دوسرے امیدوار کو ووٹ کرتے ہیں تو ظاہر ہے کہ پھر فلور کراسنگ کے اس زمرے میں آ جائیں گے، اس کے نتیجے میں وہ ڈسکوالیفائی ہو سکتے ہیں۔ تو یہ وہ آئینی پہلو ہیں جس کے اوپر پارلیمنٹ کے اندر ایک ڈیٹیل میں بحث ہو سکتی تھی، لیکن اس پر بحث نہیں ہوئی۔ وہ اس لیے نہیں ہوئی کہ پارلیمنٹ سے وزیر اعظم عمران خان کی حکومت ایسے بھاگتی ہے جیسے گنجا جو ہے وہ اس طرح سے بھاگتا ہے، اور اسی طرح ہی وزیر اعظم عمران خان اسپیکر سے میٹنگ کرتے ہیں، چیئرمین سینٹ بھی ان سے ملنے چلے جاتے ہیں۔ شاید چیئرمین سینٹ کو ممکن ہے کہ آنے والے دنوں میں اس بات کا بھی لالچ ہو کہ وزیر اعظم عمران خان ایک بار ان کے اوپر پھر مہربان ہو جائیں، تاکہ ابھی 3 سال ان کے باقی ہیں تو ایک بار پھر انہیں چیئرمین کا امیدوار بنا دے۔ لیکن لگتا ایسا ہے کہ دلی دورست عمران خان نے پہلے ہی 8-10 لوگوں کو چیئرمین شپ کے آسرے دیے ہوئے ہیں، وہ پہلے ہی لائن میں لگے ہوئے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ سب سے بڑا خوف یہ بھی ہے کہ سینٹ الیکشن ہو سکیں گے نہیں ہو سکیں گے۔ اس حوالے سے ہم ایک پروگرام اور کریں گے کہ کیا ہونے جا رہا ہے، لیکن کیونکہ آج جو ساری صورتحال تھی وہ یہ ہے کہ سپریم کورٹ کیا کرے گی۔ اب اٹارنی جنرل آف پاکستان اس میں ریفرنس کے اندر جب یہ ریفرنس سماعت کے لیے منظور ہو جائے گا تو نہ صرف وفاقی حکومت اور اس کے معاونین وکیل پیش ہوں گے، بلکہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ پاکستان بار کونسل کو بھی معاونت کے لیے سپریم کورٹ کہے گی، اس کے ساتھ ساتھ پی ڈی ایم بھی ہوگی۔ تو یہ ایک بہت بڑا ایونٹ ہوگا اس حوالے سے کہ جو کام آئین میں ترمیم کے ذریعے ہو سکتا ہے، یعنی اوپن بیلٹ کے حوالے سے، یہ پیور کام آئین میں ترمیم کے حوالے سے ہے۔ جب تک آئین میں ترمیم نہیں ہوتی یہ ہو نہیں سکتا، لیکن نہ جانے کیوں حکومت یہ اس طرح کی ایسی کوشش کر رہی ہے، جو میرا خیال یہ ہے کہ شاید سپریم کورٹ اس سارے معاملے کو انٹرٹین اس لیے نہیں کرے گی۔ آپ کو یاد ہوگا کہ آرمی چیف کے حوالے سے جو ایکسٹینشن کی ایک درخواست ڈالی گئی تھی، اس کے بعد پھر ہم نے دیکھا کہ ایک سو موٹو ہوا، پھر دوسرے روز چیف جسٹس صاحب نے کہا کہ نہیں یہ سو موٹو نہیں ہے، یہ ہم نے تو ایسے ہی درخواست ٹیک اپ کر لی ہے۔ اس کے بعد بہرحال جو بھی فیصلہ آیا، اس فیصلے کے اندر سپریم کورٹ نے اپنی اس کے جو کورٹ میں بال پھینکی گئی تھی وہ انہوں نے اٹھا کے پارلیمنٹ کی کورٹ میں ڈال دی۔ اب پارلیمنٹ کو یہ فیصلہ کرنا تھا کہ وہ کیا کرے، اور اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ کس طرح آرمی چیف کی 3 سال کی ایکسٹینشن پر سیاسی جماعتوں نے کردار ادا کیا۔ ساری جماعتیں اس معاملے پر ایک پیج پر تھیں سوائے چند لوگوں کے۔ آج کے پروگرام میں اتنا ہی۔ اگر آپ کو ہمارا پروگرام اچھا لگا ہو تو اسے ضرور سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں تاکہ آنے والے دنوں میں اس پروگرام کو ہم مزید بہتر بنا سکیں۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔